बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी तो उस वक्त नून लीग के रहनुमा तकरीरें किया करते थे। मुशाहिदुल्लाह साहब की तकरीर बड़ी मशहूर है जिसमें वो कहते थे कि आप रोएंगे और आपके कोई आंसू पूछने वाला भी नहीं होगा। लेकिन सितम ज़रीफ़ी देखिए कि आज मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है, पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, और इन दोनों जमातों की हुकूमत के साथ आज तहरीक इंसाफ वाले उनको ये कह रहे थे कि जनाब ये जो सब कुछ आप कर रहे हैं ये आपके गले पड़ेगा। जुनैद अकबर साहब ने कहा कि आज की कानून साजी ये खुद भुगतेंगे। पहले जब हमें सादरफी कहते थे आप भुगतेंगे, आज समझ आ रहा है। और अब ये क्यों कहा जा रहा है? आज आपको पता है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की जो जमात है उन्होंने बाकायदा तौर पे आज वॉकआउट किया। तहरीक इंसाफ एहतजाज कर रही थी। क्यों एहतजाज कर रही थी, ये इंपॉर्टेंट खबर है। और सच्ची बात तो ये है कि इस सारे मामले के बाद ये फर्क नहीं पड़ता कि अब शहबाज शरीफ वजीर आजम रहते हैं, मोहसिन नकवी को वजीर आजम बना दिया जाता है या किसी की भी हुकूमत आ जाती है। मैं आपके सामने मंजरनामा रखूंगा होने क्या वाला है। आज इंसदादे दहशतगर्दी जो बिल है, जिसको इंसदादे दहशतगर्दी तरमीमी बिल 2024 करार दिया गया है, वो अपोजिशन की तनकीद के बावजूद भारी अक्सरियत के साथ या कसरते राय से मंजूर हो गया है। और याद रखिएगा, जब ये सब कुछ हो रहा हो तो आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इग्नोर नहीं करना। ये सारी नेकियां मुस्लिम लीग नून के खाते में नहीं डालनी। अच्छा, अब आते हैं इस बात के ऊपर, ये बिल है क्या? ये बिल बुनियादी तौर पे ये है कि अब जिसको रियासत समझेगी, बकौल मौलाना फजलुर रहमान, हर पाकिस्तानी पैदाइशी तौर पे मुजरिम है और अब उसको साबित करना है हर पाकिस्तानी को कि आप मुजरिम नहीं है। अच्छा, एज पर लॉ ये होता है कि प्रोसिक्यूशन साबित करती है कि फलां शख्स मुजरिम है, लेकिन अब जिसके ऊपर इल्जाम लगा करेगा ये उसकी जिम्मेदारी है वो साबित करे कि वो नहीं है। अच्छा, ये जो बिल मंजूर किया गया है, ये बुनियादी तौर पे तो इसका मकसद तो ये है ना जी कि दहशतगर्दी से खतरे से निपटने के लिए जो इदारे हैं, सिविलियन इदारे हैं, जो इंटेलिजेंस है और जो दीगर जिसको आप कह लीजिए फौजी इदारे हैं, उन सब को आज बाज़ाब्ता तौर पे मुसल्लह फौज और सिविल आर्म्ड फोर्सेस को वसी तर इख्तियारात दे दिए गए हैं। अब वो किसी शख्स को सिर्फ शक की बिना पर, अगर उन्हें लगे, उन्हें शक गुजरे, उसकी बुनियाद के ऊपर भी वो गिरफ्तार कर सकती हैं। ना सिर्फ गिरफ्तार कर सकती हैं बल्कि उनको 3 महीने तक अपनी हिरासत में भी रख सकती हैं, सिर्फ शक की बुनियाद के ऊपर। अच्छा, उसके बाद अगर उनका शक मजीद पुख्ता हो जाए और उनकी गिरफ्तारी डाल दी जाए, अभी आपने हिरासत में शक की बुनियाद के ऊपर रखना है, जब उनकी आपने गिरफ्तारी भी डाल दी और आपने जीआईटी बना दी, तो इसका मतलब यह होगा कि आप 3 महीने मजीद, तो मजमूई तौर पे आप इसको यूं कहिए कि इस इंसदादे दहशतगर्दी तरमीमी बिल 2025 के हवाले से मुसल्लह फौज या सिविल आर्म्ड फोर्सेस जो है वो किसी भी शख्स को मजमूई तौर पे 6 महीने यानी 3 जीआईटी से पहले और 3 जीआईटी के बाद रखने के हवाले से वो आज से मजाज होंगी। अब होगा क्या? जाहिर है कि एक ये कहा जा रहा था कि जब आप मिसिंग पर्सन्स की बात करते हैं तो आप इदारों को इख्तियार दे दें कि वो शक की बुनियाद के ऊपर कानूनी तौर पे इस मुल्क के अंदर अपनी वो हिरासत में रख लें। मसला ये नहीं है, हमारे यहाँ मसला ये है कि जो कवानीन बनते हैं उन कवानीन के हवाले से चीजें क्या होगी। अब होगा क्या? कोई शख्स गायब कर दिया जाएगा, उठा लिया जाएगा, और जब अदालतों में इधर उधर भागेंगे, दौड़ेंगे, तो पता चलेगा जब कोई और वजह समझ नहीं आ रही तो आप 3 महीने उसको किसी दहशतगर्दी से जोड़ देंगे, किसी और चीज से जोड़ के 3 महीने उसको हिरासत में रखेंगे। ये बुनियादी तौर पे बुनियादी इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी मैं समझता हूं। और आज बैरिस्टर गौहर ये कह रहे थे कि कोई कानून मावराए आइन नहीं बन सकता। अब जो बात मौलाना फजलुर रहमान कह रहे हैं कि जिस शख्स पे इल्जाम में उठाएगा वो साबित करेगा, यानी अब सिर्फ रियासत का काम इल्जाम लगाना है, इल्जाम लगाओ, पकड़ो। होता क्या है? होता यह है कि पहले आपका कानून यह कहता है किसी शख्स को गिरफ्तार करें, गिरफ्तार करके 24 घंटे के अंदर अंदर आपने उसे अदालत के अंदर पेश करना है और अदालत के अंदर पेश करके आपने उसका रिमांड लेना है।
اب آپ کو کیا 24 گھنٹے کی ضرورت ہی کوئی نہیں ہے، اب 3 مہینے سیدھے سادے، اس کے بعد جی آئی ٹی بنائیں 6 مہینے، 6 مہینے بعد آپ کو اندازہ ہو یا 3 مہینے کے بعد بھی اندازہ ہو کہ بھائی یہ نا شک غلط تھا، چھوڑ دیں، اس کی کمپنسیشن کون کرے گا؟ اور پھر یہ ایک ایسا ٹول آپ نے دے دیا ہے کہ جس شخص کو جب مرضی ان کا دل کرے گا آپ اس کو اٹھا لیں گے۔ میرے خیال سے یہ ایک ایسا چیز ہے، آج کر کے مسلم لیگ نون جا رہی ہے، کر کے پاکستان پیپلز پارٹی جا رہی ہے، لیکن جنید اکبر صاحب والی بات کہ کل کو آپ اس کو بھگتیں گے۔ تحریک انصاف جو ہے وہ تو بھگت رہی ہے، ان کے لوگ تو آج بھی، میں ایک مثال دینا چاہتا ہوں، حیدر مجید وکیل ہیں، ان کو فوجی عدالت سے 2 سال کی سزا ہوئی، وہ آج سزا کاٹ کے لاہور کی کوٹ لکھپت جیل سے رہا ہو گئے۔ میں نے دیکھا کہ ان کے گلے میں ہار پہنائے گئے، ان کے اوپر پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئیں، اور ان کے استقبال کو بھی پولیس کو روکنا پڑا۔ دیکھیں، جو سیاسی کارکنان ہوتے ہیں نا، ان کی سزائیں، ان کی گرفتاریاں، ان کے میڈلز ہوا کرتے ہیں، یہ فخر سے بتاتے ہیں کہ ہم نے اتنی جیل کاٹی ہے۔ وہ بے شک آصف زرداری کے اوپر کرپشن کے کیسز تھے، وہ آج بھی فخر سے بتاتے ہیں کہ میں نے اتنے سال جیل کاٹی ہے۔ سو یہ تو ایک اور معاملے میں جیل کاٹ کے آ رہے ہیں۔ تو حیدر مجید آج بھی 2 سال کی جیل کے بعد، حالانکہ وہ نوجوان ہے، آج اس کی حالت دیکھنے والی تھی، کمزور ہوا پڑا ہے، آج بھی تحریک انصاف کا جھنڈا اٹھا کے آج بھی عمران خان کے نعرے لگا رہا تھا۔ اور یہ لوگ جن کو آپ سمجھ رہے ہیں یہ ٹوٹ جائیں گے، اگر ٹوٹنا ہوتا 2 سال اس میں کیا ہوا ہوگا فوجی عدالت کی سزا کے بعد جو ہے۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ ان کو ان چیزوں کے حوالے سے وہ تو اس میں سے گزر رہے ہیں۔ اب مسلم لیگ نون ہے، اور مسلم لیگ نون آج اسحاق ڈار صاحب فرما رہے تھے کہ حکومت اپنی مدت پوری کرے گی، افواہوں پر یقین نہ کریں، درست بات ہے۔ پھر وہ فرما رہے تھے کہ محسن نقوی کو وزیر اعظم بنائے جانے کی خبر غلط ہے، حکومت کہیں نہیں جا رہی، آصف زرداری ملک کے صدر ہیں اور رہیں گے۔ بصد احترام اسحاق ڈار صاحب، محسن نقوی کو وزیر اعظم آپ نے بنانا ہے، محسن نقوی نے وزیر اعظم آپ سے پوچھ کے بننا ہے، وہ آپ کی جماعت کا حصہ تو نہیں ہے۔ اور پنجاب سے وہ بلا مقابلہ سینیٹر آپ کے کوٹے پر منتخب ہوئے، اور پیپلز پارٹی کے کیا کر لیا آپ نے؟ آپ سے پوچھا کسی نے کہ وزیر داخلہ وہ بنیں گے؟ آپ سے پوچھا کسی نے کہ وہ چیئرمین پی سی بی بنیں گے؟ وہ جن کا فیصلہ تھا وہ بنا دیے گئے، اور اب جن کا فیصلہ ہوگا وہ بنا دیے جائیں گے، اور آپ سے کون پوچھے گا؟ اب آپ نے 26ویں ترمیم کر لی ہے، اور اس وقت جو چیزیں ہیں اگلے چند مہینوں کی بات ہے۔ وہ سب لوگ جو کہہ رہے ہیں کہ اگلے 2-3 مہینوں کے اندر وہ جو کلیش ہونے والا ہے، سمجھ آ رہی ہے وہ کلیش کیوں ہو رہا ہے، آپ کون سے قانونی سکم پکڑنا چاہتے ہیں، آپ کہاں پہ کھیلنا چاہتے ہیں۔ لیکن اب آپ کے اختیار میں کچھ نہیں ہے، اب آپ کے پاس سکندر سلطان راجہ بھی نہیں ہوں گے، اب آپ کے پاس بہت کچھ نہیں ہوگا۔ سکندر سلطان راجہ صاحب آج آزادی کا جشن کا کیک کاٹ رہے تھے اور فرما رہے تھے کہ پاکستان کی آزادی کی حفاظت اور اس کی قدر کرنا ہمارا قومی فریضہ ہے، پاکستان ایک لازوال قیمت ہے جو قیامت تک قائم و دائم رہے گا انشاءاللہ۔ موجودہ نسل کو آزادی کی قدر و قیمت سے آگاہ ہونا چاہیے، اور جناب نے کیک کاٹا، بالکل نوجوان نسل کو آزادی کی قدر و قیمت سے آگاہ تو ہونا چاہیے۔ وہ نوجوان نسل کہتی ہے کہ آزادی کا مطلب یہ تھا کہ ہم نے آزادی سے ووٹ ڈالے، اور جس کو ہم نے ووٹ ڈالے ہم نے پولنگ سٹیشنز کے اوپر جتوایا، اور جناب کے دور کے اندر اور جناب کی نگرانی کے اندر ہونے والے الیکشنز کے اندر وہ پولنگ سٹیشنوں سے جیتنے والے آر او کے کمروں کے اندر ہار گئے، اور جناب نے جس طرح سے سیٹوں کی بندر بانٹ کی اور سب کچھ کیا، وہ آزادی کی قدر و قیمت تو نہیں ہے۔ یہ تو ہمارے ساتھ انگریز بھی کر رہا تھا، اور جناب بھی اس کا ایک چھوٹا سا ٹول بن کے وہی کچھ کیا۔ تو آزادی کی اس سے بہتر نوجوانوں کو قدر کون سمجھائے گا؟ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔